अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज आप सभी के लिए हमारे प्यारे आका सरवरे कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हवाले से एक ऐसा वाक़या लेकर के आया हूँ कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपके आँखों में आंसू आ जाएंगे कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमसे कितनी मोहब्बत करते हैं। ये आज के वाक़े के अंदर आपको मालूम पड़ेगा। उससे पहले जितने आशिकाने रसूल इस वीडियो को देख रहे हैं वो जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में या रसूल अल्लाह ज़रूर लिखें ताकि हमें भी मालूम चल सके कि कितने आशिकाने रसूल इस वीडियो को देख रहे हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे प्यारे आका अपनी उम्मत से कितनी मोहब्बत फरमाते हैं, इस चीज़ का अंदाज़ा इस बात से लगा सकते हैं कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब तक राज़ी नहीं होंगे कि तब तक उनका एक एक उम्मती जन्नत में ना चला जाए, यानी कि जब तक एक एक ईमान वाला जन्नत में ना चला जाए। मेरे प्यारे दोस्तों, रिवायत में आता है कि एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कुरान पाक की तिलावत कर रहे थे कि तभी आपके सामने दो ऐसी सूरत आई कि जिसको पढ़ करके आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रोने लगें। मेरे प्यारे दोस्तों, हम सभी जानते हैं जो सच्चे दिल से कुरान पाक पढ़ते हैं उनके आँखों में आंसू आ ही जाया करते हैं, यानी कि कुरान पाक में ऐसी ऐसी बातें कही गई है अजाब के हवाले से कि जिसको सुन कर के यकीनन रूह कांप जाती है। लेकिन अफसोस का मुकाम है हम कुरान पाक को पढ़ते ही नहीं हैं कि जब तक हम कुरान पाक को पढ़ेंगे नहीं तो हमें मालूम कैसे चलेगा कि कुरान पाक में क्या लिखा है, कुरान पाक में क्या कहा गया है। दुनिया वाले कुरान पाक को पढ़ कर के हिदायत पा रहे हैं और हम कुरान पाक को अलमारी में सजा देते हैं। ये बड़ी ही अफसोस की बात है, ये बड़े ही अफसोस का मुकाम है। हमारे प्यारे आका को हम नाराज़ कर रहे हैं, इसके बावजूद कि हमारे प्यारे आका हमसे कितनी मोहब्बत करते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, रिवायत में आता है जब सरवरे कायनात मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दो सूरतों की तिलावत कर रहे थे, उनमें से पहली सूरत का तर्जुमा था कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से इरशाद फरमाया, ए अल्लाह, जो मेरे उम्मती में से नेक बंदे हैं, जो साले हैं, वो मेरे हैं, और जो गुनहगार बदकार बंदे हैं वो तेरी रहमत के हवाले। इसके बाद जब दूसरी सूरह पढ़ी जिसमें हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले से था, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए अल्लाह, ये तेरे बंदे हैं, तू अपने बंदों के साथ जो चाहे कर। मेरे प्यारे दोस्तों, जैसे ही हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इन दो आयतों को पढ़ा तो आपके दोनों आँखों से आंसू जारी हो गए। आपके आंसू इतने ज़्यादा थे कि आपके आंसू मुबारक आपके रुखसार से होते हुए आपकी झोली में गिर रहे थे। मेरे प्यारे दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि अल्लाह ताला इस दुनिया में सबसे ज़्यादा जिस चीज़ से मोहब्बत फरमाता है वो अपने महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से फरमाता है, और यकीनन वो अपने महबूब को रोता हुआ नहीं देख सकता, अपने महबूब को गमज़दा नहीं देख सकता। ये सरवरे कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जैसे ही आपके आँखों में आंसू आए, आपके आँखों से आंसू जारी हो गए, फिर आपने अल्लाह ताला की बारगाह में रोते हुए हाथ उठाया और रोते हुए अल्फाजों में अल्लाह ताला से अर्ज़ करने लगे, ए अल्लाह मेरी उम्मत, ए अल्लाह मेरी उम्मत, ए अल्लाह मेरी उम्मत। यानी कि मेरे प्यारे दोस्तों, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी ये बात कह दी थी कि जो गुनहगार बंदे हैं, ए अल्लाह, वो तेरी रहमत के हैं और वो तेरी रहमत के हवाले, और जो नेक बंदे हैं, जो साले हैं, वो मेरे हो गए। यहाँ तक कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने ये बात कह दी, ए अल्लाह, ये तेरे बंदे हैं, तू जो चाहे कर। इन बातों को पढ़ने के बाद में आपके मुबारक आँखों में आंसू आ गए और आप अपनी उम्मत के गम में रोने लगें, अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज़ करने लगें, ए अल्लाह मेरी उम्मत,
اے اللہ میری امت، اے اللہ میری امت۔ میرے پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تبھی جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا، اے جبرائیل، جا کر کے میرے محبوب سے میرا سلام کہنا اور ان سے پوچھو وہ روتے کیوں ہیں۔ میرے پیارے دوستو، یہ وہی پاک پروردگار ہے جو ساری کائنات کا مالک ہے، جو ہماری رگوں سے بھی زیادہ ہم سے قریب ہے، جو دلوں کے بات کو بھی جانتا ہے، جو ہم کرنے والے ہیں وہ اس چیز کو بھی جانتا ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے، اس سے کوئی چیز چھپی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے جبرائیل جاؤ اور میرے محبوب کے پاس اور ان کے پاس میرا سلام کہنا اور ان سے پوچھنا میرے محبوب کیوں روتے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، اللہ کے اس ارشاد کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام محبوب خدا کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، یعنی کہ سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، آ کر کے سلام عرض کیا اور فرمایا، اللہ آپ سے یہ بات پوچھ رہا ہے کہ آپ کیوں رو رہے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، حضرت جبرائیل علیہ السلام کی اس بات پر پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے میری امت کا غم رلا رہا ہے۔ یہ بات سن کر کے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں جا کر کے یہ ساری باتیں عرض کر دی۔ اس کے بعد میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوا، اے جبرائیل، جا کر کے میرے محبوب کو میرا سلام کرنا اور ان سے کہنا ان کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ان کو اتنا نوازا جائے گا کہ وہ راضی ہو جائیں گے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کے محبوب کی بارگاہ میں حاضر ہو کر کے ان کو اللہ کا سلام پیش کرتے ہیں اور پھر اللہ تعالیٰ کا پیغام سنایا اور یہ بات کہی کہ اللہ آپ کو سلام کرتا ہے اور کہتا ہے، اگر امت کا غم آپ کو پریشان کر رہا ہے تو آپ کا رب آپ کو اتنا نوازے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ میرے پیارے دوستو، دیکھیے کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ اپنے محبوب سے محبت فرمائی ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہی آیت کے اندر 3 مرتبہ آپ کا استعمال کیا گیا ہے کہ آپ کا رب آپ کو اتنا نوازے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ اور میرے پیارے دوستو، یقیناً ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آخرت میں اس وقت تک راضی نہیں ہوں گے جب تک ان کا ایک ایک ایمان والا امتی جنت میں نہ چلا جائے۔ سارے امتی جنت میں ضرور جائیں گے، وہ ایمان والا جس کے دل میں پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت ہوگی، وہ لوگ جنت میں ضرور چلے جائیں گے۔ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قیامت کے دن عرش کے میدان میں سجدہ ریز ہو جائیں گے اور آپ کے سجدہ ریز ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا، اے میرے محبوب، آپ اپنی بات رکھیے، آپ کو راضی کیا جائے گا۔ پھر پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم روتے ہوئے آنسوؤں میں یہ بات کہیں گے، اے اللہ میری امت، اے اللہ میری امت، اے اللہ میری امت کو معاف کر دے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ ایک ایک امتی کو جنت میں ڈال دے گا اور پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا، اے میرے محبوب، اپنے سر سجدے سے اٹھائیے، آپ کے رب نے آپ کی امت کو معاف کر دیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا، اے میرے محبوب، اب تو آپ راضی ہونا۔ پھر اس کے بعد پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمائیں گے، اے اللہ میں راضی ہو گیا۔ میرے پیارے دوستو، یہ ہے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان اور ان کی محبت، اور آج ہم اپنے آقا کو ہی ناراض کرتے ہیں۔ افسوس کا مقام ہے، افسوس کی بات ہے، جو بغض رکھتے ہیں آقا سے، جو نفرت کرتے ہیں آقا سے، جو اپنے طرح کہتے ہیں آقا کو، جو عیب ڈھونڈتے ہیں آقا میں، ان لوگوں کے لیے افسوس کی بات ہے، ان کے لیے افسوس کا مقام ہے۔ ایسے عقل کے اندھوں کو قرآن پاک میں دیکھنا چاہیے کہ کس طریقے سے اللہ پاک نے اپنے محبوب کی شان کو بیان کیا ہے۔
اللہ پاک نے جن کو بے عیب پیدا کیا، ایسے آقا کی شان اور شوکت پہ لاکھوں سلام۔ سبحان اللہ۔ میرے پیارے دوستو، اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے اتنا زیادہ شیئر کریے، سبھی عاشقان رسول کے پاس اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، السلام علیکم، اللہ حافظ۔